बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मेरे चैनल पस पर्दा में आपको खुश आमदीद। हाजिर खिदमत हूँ एक नई कहानी के साथ। कम उम्री में ही भाई अयान को तायाजाद हिना से मंसूब कर दिया गया। हिना लोग अक्सर हमारे घर आते थे। कुछ दिनों से महसूस कर रही थी कि वो हमसे खिंची खिंची रहती है, ख़ास तौर पर अयान भैया से। मैं सोचने लगी कि क्या खबर वो उनको जीवन साथी की हैसियत से पसंद कर रही हो और बुज़ुर्गों की वजह से मजबूर हो। जी चाहता उससे पूछूं कि तुमको मेरे भाई से शादी पर एतराज़ तो नहीं। ताहम जब वो सामने आती तो मेरी हिम्मत ना पड़ती। वक्त यूं ही गुजरता रहा और वो दिन भी आ पहुंचा जब बाकायदा उनकी मंगनी का ऐलान कर दिया गया। भैया भी चाहते थे कि मंगनी से पहले हिना की मर्ज़ी पूछ लें, लेकिन बड़ों ने उसका मौका ही ना दिया और दिल की दिल ही में रह गई। मंगनी के 2 माह बाद वालिद साहब की तबीयत ख़राब हो गई। उनको अस्पताल में दाखिल कर दिया गया। हिना और उसके घर वाले भी अयादत को आए। हमको परेशान देखकर वो भी परेशान हो गई। मुझको एहसास हुआ कि वो हमसे उनसियत रखती है, हमारी परेशानी पर परेशान हो गई है। वालिद साहब अस्पताल से घर आ गए। भाई अयान ताया जी के घर कम कम जाते थे, ये सोच कर कि कहीं हिना ये ना समझे कि मुझे देखने रोज़ रोज़ आ जाता है। वो चाहते थे कि हिना और उनके रिश्ते के बीच कोई हल्कापन ना हो। हमारे खालाजाद भाई इसरार अयान के बहुत हम उम्र थे। अयान भाई से उनकी बड़ी दोस्ती थी। एक रोज़ हिना हमारे घर आई हुई थी। इसरार ने उससे मजाक किया। वो संजीदा मिजाज की लड़की थी। उसे इसरार भाई का मजाक अच्छा ना लगा। उसने निहायत सर्द मोरी से उनको जवाब दिया, जिस पर इसरार को अपनी बेइज्जती महसूस हुई। वो इंतकामी तबीयत के थे। उन्होंने दिल में कदूरत रख ली। कभी अम्मी से उनकी बुराइयां गिनवाते तो कभी मुझसे कहते कि इस लड़की में क्या गुण है। मेरी मानो तो वालिद से कहो कि इस रिश्ते पर नज़रसानी कर लें। ख़ानदान में एक से एक अच्छी लड़कियां मौजूद हैं। यही बात उसने 2-4 बार अयान भाई से भी कही, लेकिन हमने उनकी बातों पर तवज्जो ना दी। हम नहीं चाहते थे कि हिना की ज़रा सी बात का उन्होंने इतना असर लिया, अपने दिल में गम पाल लिया। एक रोज़ हिना हमारे घर आई हुई थी। इसरार ने उससे मजाक किया। वो एक संजीदा मिजाज की लड़की थी। उसे इसरार भाई का मजाक अच्छा ना लगा। उसने निहायत सर्दमोरी से उनको जवाब दिया, जिस पर इसरार को अपनी बेइज्जती महसूस हुई। वो इंतकामी तबीयत के थे। उन्होंने दिल में कदूरत रख ली। कभी अम्मी से उसकी बुराइयां गिनवाते तो कभी मुझसे कहते कि इस लड़की में क्या गुण है। मेरी मानो तो वालिद से कहो कि इस रिश्ते पे नज़रसानी कर लें। ख़ानदान में एक से एक अच्छी लड़कियां मौजूद हैं। यही बात उसने 2-4 बार अयान भाई से भी कही, लेकिन हमने उनकी बातों पर तवज्जो ना दी। हम नहीं जानते थे कि हिना की ज़रा सी बात का उन्होंने इतना असर लिया कि अपने दिल में गम पाल लिया। एक रोज़ हिना आई तो अयान भाई अपने कमरे में कोई मजमून लिख रहे थे। ये मजमून उनको अपने दफ्तर की किसी तकरीब में पढ़ना था। उसने पूछा, अयान तुम क्या लिख रहे हो? भाई ने बताया कि मजमून लिख रहा हूँ। कहने लगी, कैसा लिखा है, मैं भी तो देखूँ। भाई ने पर्चा मेज़ पर रख दिया और कहा कि देख लो। ये कहकर वो वॉशरूम चले गए और हिना वहाँ खड़ी खड़ी मजमून पढ़ने लगी। तभी उसकी अम्मी ने आवाज़ दी। इसरार करीब ही टीवी लाउंज में बैठा चाय पी रहा था। उसने उनकी सारी गुफ्तगू सुन ली थी। वो मजमून वहाँ छोड़कर चली गई। भाई वॉशरूम से निकले तो ताई से मिलने चले आए और देर तक वहाँ बैठे बातें करते रहे। मौका देखकर इसरार ने भाई के कमरे से मजमून उठा लिया और उसकी जगह अपनी तरफ से कोई मजमून लिखकर वहाँ रख दिया। इतने में हिना कमरे में गई, मजमून उठाकर पर्स में रखा और अयान भाई से कहा कि मैं इसे घर पर पढ़कर आपको शाम में वापस कर दूंगी। वो बोले, ले जाओ। शाम को हिना ने मजमून वापस ना किया। अगले रोज़ अयान भाई खुद ताया के घर पहुँचे ताकि मजमून ले आएँ। एक रोज़ बाद उन्होंने इस तहरीर को तकरीब में पढ़ना था और अभी इसकी नोक पलक भी दुरुस्त करनी थी। वो बड़े एतमाद से गए, क्योंकि हर लिखने वाले को यही यकीन होता है कि उसका लिखा हुआ
بہت پسند کیا جائے گا۔ تاہم وہ اس سوچ میں بھی تھے کہ کیا خبر میری تحریر میری منگیتر کو اچھی لگی کہ نہیں۔ جو ہی ان کا ہنا سے سامنا ہوا وہ بجھ کر رہ گئے، کیونکہ ہنا کے تیور بدلے ہوئے تھے۔ اس نے کچھ کہے سنے بغیر ہی مضمون کے پرزے کر کے ایان بھیا کے منہ پر دے مارے اور کہا، ایان آج تمہارا اصل روپ میرے سامنے آ گیا ہے۔ تم نے اتنی بیہودہ باتیں مجھے لکھیں کہ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ تمہاری سوچ اتنی گھٹیا بھی ہو سکتی ہے۔ آج کے بعد تم مجھ کو اپنی صورت مت دکھانا۔ بھیا کے دل سے ٹھنڈی آہ نکل گئی کہ کیا سوچ کر وہ اپنی منگیتر کے گھر گئے تھے اور آگے سے کیا ہو گیا۔ ہنا سامنے سے چلی گئی تو انہوں نے کاغذ کے ٹکڑوں کو سمیٹا اور گھر آ گئے۔ گھر آ کر بڑی محنت سے کاغذ کو جوڑا تو یہ دیکھ کر دنگ رہ گئے کہ یہ تحریر ان کے ہاتھ کی نہ تھی بلکہ کسی اور کی لکھی ہوئی تھی، اور اس میں ایسی بیہودہ باتیں لکھی ہوئی تھی کہ وہ مرد ہو کر شرم سے پانی پانی ہو گئے۔ وہ سمجھ گئے کہ یہ کس کا کارنامہ ہے۔ یہ اسرار کی حرکت تھی جو کافی دنوں سے ہنا سے خار کھائے ہوئے تھا اور انتقام کی سوچ رہا تھا۔ ذرا سی بات کو لے کر دل میں ایسی گرہ ڈال لی کہ ان کے پاکیزہ رشتے کو برباد کر کے رکھ دیا۔ ہنا کے دل میں اپنی منگیتر کی جو عزت تھی وہ خاک میں مل گئی تھی۔ ان کی محبت کو تہس نہس کر کے جانے میرے اس بے وقوف خالہ زاد بھائی کو کیا ملا۔ میرے بھائی کو تو اس قدر غم ہوا کہ انہوں نے اپنی زندگی کو ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا اور کچھ الٹی سیدھی گولیاں کھا کر لیٹ گئے۔ خدا کی قدرت کے گولیاں کھانے کے بعد ان کا جی متلایا تو پانی کا گلاس بھر کر پی لیا۔ پانی پیتے ہی کھانسی اتنی شدید ہوئی کہ جو کچھ تھوڑی دیر پہلے نگلا اور پیا تھا سبھی کہہ کے ذریعے نکل گیا اور گولیاں بھی نکل گئیں۔ یوں از خود میدہ واش ہو گیا اور وہ بچ گئے۔ تاہم جس دن سے ہنا نے انکار کیا تھا ان کی آدھی جان تو نکل ہی گئی تھی۔ انہوں نے کھانا پینا چھوڑ دیا جس سے وہ بہت کمزور ہو گئے۔ ابا جان شادی کی تاریخ مانگ رہے تھے اور تایا پریشان تھے کہ انہیں کیا جواب دیں، کیونکہ اب تائی نہ مان رہی تھی، کیونکہ ہنا نے ان سے کہہ دیا تھا کہ اگر آپ لوگوں نے میری شادی ایان سے کی تو میں زہر کھا لوں گی۔ اسے مناتے سب ہار گئے اور منگنی ختم کرنے کا اعلان کرنا پڑا۔ منگنی ٹوٹتے ہی ہنا کے لیے خاندان سے رشتے آنے لگے۔ ادھر ایان بھائی بیمار تھے، ادھر ہنا کی شادی کی تیاریاں ہو رہی تھی۔ جب مہندی اس کے ہاتھ پر اپنا رنگ جما رہی تھی، میرے بھائی کی زندگی سے رنگ اترنے والے تھے۔ ان کا مرض بگڑ جانے سے ڈاکٹر پریشان تھے۔ وہ کھا سکتے تھے اور نہ پی سکتے تھے۔ ان کا بچنا مشکل نظر آ رہا تھا اور ہر لمحہ ہنا کو یاد کرتے اور مغموم ہو جاتے تھے۔ میں نے ہنا کو سمجھانے کی بہت کوشش کی۔ یہ اسرار کی سازش تھی، اس کا کمینہ پن تھا۔ وہ کینہ پرور تم سے بدلہ لینا چاہتا تھا، لیکن اس لڑکی نے میری ایک نہ سنی۔ شاید وہ مجھے جھوٹا سمجھتی تھی۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ اس کا علم صرف مجھے تھا یا بھائی ایان کو کہ انہوں نے اس کو اپنا مضمون پڑھنے کو دیا تھا۔ جو جرم میرے بھیا نے نہیں کیا تھا اس کا احساس اس کو جینے نہیں دیتا تھا۔ وہ کڑا وقت تھا، گزر گیا، لیکن ایک طوفان کی مانند اپنے پیچھے نشان چھوڑ گیا۔ اس کے بعد ایان بھائی میں بڑی تبدیلی آ گئی۔ انہوں نے زندگی کو منفی انداز سے دیکھنا شروع کر دیا۔ ان کی سوچ کے دھارے ہی مر گئے۔ اب وہ بیکار لڑکوں کی صحبت میں اٹھنے بیٹھنے لگے جو پڑھتے لکھتے تھے اور نہ کوئی کام کرتے تھے، بس محلے کی چوک میں پڑے تخت پر بیٹھ کر چوکڑیاں کھیلتے یا سگریٹ چرس بھرے پیتے تھے۔ ایان بھائی کے اندر کا خالی پن ان کو ستانے لگا تھا۔ ان کی بربادی کا دور شروع ہو چکا تھا۔ انہوں نے غلط سوسائٹی میں اٹھنا بیٹھنا شروع کر دیا، جس کے باعث محلے میں بدنام ہونے لگے۔ حالانکہ انہوں نے نہ تو کبھی کسی طرح کا برا کام کیا تھا اور نہ کبھی کسی لڑکی کو بری نظر سے دیکھا تھا۔ کسی کی بہن بیٹی کی زندگی کو برباد کرنے کا تو سوال ہی نہ تھا۔ بس ہنا کے غم میں برے لڑکوں کی صحبت میں اٹھنے بیٹھنے لگے تھے کہ ایک اچھی لڑکی نے ان کو برائی کی دلدل میں اتر جانے سے قبل ہی بچا لیا۔ یہ لڑکی شکیلہ تھی۔ ہوا یوں کہ ایک دن وہ گھر سے نکلے تو سامنے ایک دوست مل گیا۔ ایان بھائی اس کے ساتھ گلی میں کھڑے باتیں کر رہے تھے کہ شکیلہ کو دیکھ کر بھائی کے دوست نے کچھ غلط بات کہی اور ٹھنڈی آہ بھری جو میرے بھائی کو بہت ناگوار گزری۔
तभी उन्होंने उस आवाज़ कसने वाले लड़के को ऐसे हाथ जमाए कि वो बौखला गया। अयान भाई ने कहा, तुमको खबर है, ये लड़की जिसको तुमने गलत अंदाज से देखा मेरे घर से निकली है, हमारी पड़ोसन और मेरी बहन की सहेली है, मेरी बहन जैसी है। उस वाक़या के बाद उन्होंने गलत लड़कों से सलाम दुआ तर्क कर दी, उनमें उठना बैठना व आम कलाम सब छोड़ दिया। ये सोचकर अगर आज ये मेरे घर से निकली हुई इस लड़की को बुरा आवाज़ लगा सकते हैं तो कल मेरी बहन को भी कुछ कह सकते हैं। यूं उन्होंने सारे बुरे दोस्त छोड़ दिए। शकीला अगले दिन हमारे घर आई और भाई से मुखातिब हुई, अयान भाई आपका बहुत शुक्रिया। उस पर भाई ने जवाब दिया, शकीला मैंने तह दिल से तुमको अपनी बहन मान लिया है। उस दिन के बाद वो लड़की का बहुत ख्याल रखने लगे। वो भी उनको कसम देती थी कि भैया ये आवारा गर्दी वाले दोस्त और सिगरेट पीना छोड़ दो। भाई ने उसके कहने पर सिगरेट, बिला वजह घर से बाहर रहना और देर से घर आना छोड़ दिया और पहले जैसे अच्छे इंसान बनने लगे। अब वो दोबारा एक अच्छा इंसान बनने की कोशिश कर रहे थे। एक रोज़ वो देर से घर आए तो वालिद साहब ने जूता उठा लिया और बगैर वजह पूछे क्यों देर से आए हो, जूता खींच मारा। हालांकि उस रोज़ भाई अयान अपने बीमार दोस्त को देखने अस्पताल गए थे, वहाँ उसको किसी की मौजूदगी दरकार थी। ये उसके पास रुक गए, यहाँ तक कि उसके घर वालों में से कोई आया तब वो घर लौटे। वालिद साहब के इस रवैये पर अयान को इस कदर गुस्सा आया कि अगले रोज़ वालदा की अलमारी में से रुपए निकाल लिए जो घर की मुरम्मत के लिए उन्होंने रखे हुए थे। 50,000 रुपये लेकर घर से निकल गए और 1 माह तक नहीं लौटे। काफ़ी रकम होने के बावजूद उन्होंने उसको खर्च न किया। ये वो वक़्त था जब 50,000 रुपये की बड़ी कीमत थी। फाके काटे, जूस और सादा पानी पर गुजारा करते रहे। जब रिश्तेदारों को पता चला कि अयान के पास रकम है तो वो उनको ढूंढने लगे। बिल आखिर एक रिश्तेदार ने उन्हें ढूंढ लिया। उसने औरों को बताया। अब जिस घर वो जाते बहुत खातिर बदारत करते और भुना हुआ गोश्त पराठे खिलाते। सबसे बढ़कर बड़े मामू और मुमानी थे, क्योंकि मेरी वालदा का मकान जो उन्होंने अयान भाई के नाम लिख दिया था, इस मकान की काफ़ी कीमत थी। जब खाला को पता चला तो वो और खालू अयान को अपने घर ले गए और अम्मी को इत्तला दी। तब मेरी अम्मी और शकीला खाला के घर अयान भाई को लेने गए। शकीला ने भाई को कसम दी थी कि अगर भाई हो और मुझे बहन कहते हो तो घर चलो और रकम भी माँ के हवाले करो। वालदैन से रूठे हो, मुझसे तो नहीं। भाई ने रकम तो खर्च न की थी इस नीयत से कि वालदा को लौटानी है। सिर्फ वालिद साहब के मारने की वजह से उन्होंने ऐसा किया था। खैर वो घर आ गए, हम सब खुश हो गए। शकीला के साथ उसकी भतीजी फरहाना भी आई हुई थी। वो शकीला ही की हम उम्र थी। कुछ रिश्तेदार खसूसन मामू भाई से मकान और रकम हथियाना चाहते थे, लिहाजा भाई के साथ इस बार छोटे मामू ने हाथ किया। वो इसरार से मिले हुए थे। उन्होंने भाई अयान को एक लिफाफा दिया कि ये ख़त शकीला की अम्मी का है, उनको दे दो, गलती से डाकिया इधर डाल गया है। भाई ने सच जाना और लिफाफा फरहाना को दे दिया। क्योंकि वो सामने खड़ी थी, कहा कि ये शकीला की अम्मी को दे देना। उसने लिफाफा शकीला को दिया। उसने लिफाफा खोलकर देखा। तहरीर पर एक नज़र डालते ही उसका रंग सुर्ख हो गया और वो खूनी शेरनी की तरह भाई अयान को घूरने लगी। उसके तेवर देखकर भाई के होश उड़ गए और दिमाग में खौफ की घंटियां बजने लगी, क्योंकि एक बार पहले भी इसी तरह डसे जा चुके थे। समझ गए इस बार छोटे मामू ने चक्कर दे दिया है। शकीला ने उसी वक्त ख़त फाड़ दिया। जाने उसमें क्या बेहुदा बातें लिखी हुई थी। वो रोती हुई हमारे घर से चली गई। भाई तो समझ रहे थे कि अभी उनके मुंह पर तमाचा मार देगी। उसके बाद मैंने शकीला को मनाने की काफ़ी कोशिश की, मगर वो न मानी। बोली अब मेरा एतबार अयान पर से उठ गया है। उसने मेरी भतीजी को ऐसा गलत किस्म का ख़त लिखा और बहाने से हमको दिया कि चंद सतरें पढ़कर ही मैं बर्दाश्त ना कर सकी। भला ऐसी गंदी बातें पढ़कर कौन बर्दाश्त कर सकता है। अब ना वो मेरा भाई रहा और ना मैं उसकी बहन। शकीला ने मेरी दोस्ती तर्क की और हमारे घर आना भी बंद कर दिया।
ایان بھائی کو تو اتنا قلق ہوا کہ سکتے میں رہ گئے۔ پہلے خالہ کے بیٹے نے اور پھر ماموں نے ان کا سکون لوٹا۔ اب تو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ پیسوں کی لالچ میں اپنے قریبی عزیز ایسا کریں گے۔ ان کے وار ایسے تھے کہ شکیلہ جیسی بہن کو کھویا اور اپنی منگیتر کو بھی۔ ہنا شادی کے بعد اپنے گھر میں خوش ہے، مگر میرا بھائی بیچارہ تو برباد ہوا، اور شکیلہ بھی ہم سے نفرت کرنے لگی۔ وہ میرے بھائی کو بدقماش سمجھنے لگی۔ کاش ماموں 50,000 روپے مانگ لیتے تو ایان انکار نہ کرتا، لیکن اس طرح تو ایان بھیا کو برباد نہ کرتے۔ اس واقعے کے بعد وہ اتنے دل برداشتہ ہوئے کہ ہمیشہ کے لیے گھر سے چلے گئے اور آج تک لوٹ کر نہیں آئے۔ دوستو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز سننے اور دیکھنے کے لیے میرے پیج کو لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔